बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में बयान किया जाएगा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हम बिस्तरे के आदाब किसने और कब सिखलाए। हजरत सैयदना इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिमा करना जन्नत की लज्जतों में से एक लज्जत है। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसान को जिमा की ऐसे ही जरूरत है जैसे गिज़ा की। हम सब ये बात जानते हैं कि खाना पीना हमारी जिस्मानी ताकत के लिए बेहद जरूरी है, और अगर हम खाना पीना नहीं करेंगे तो फिर हमारी जिस्मानी सेहत ज्यादा अरसे तक बरकरार नहीं रह सकेगी। बिल्कुल इसी तरह से मियाँ और बीवी की शरई मुलाकात निहायत जरूरी है। इस शरई मुलाकात को मुकारबत हम बिस्तरी मुजामियत, जिमा या मियाँ बीवी का तन्हाई में मोहब्बत भरा काम सरंजाम देना, जो भी नाम देना चाहें दुरुस्त होगा। जब भी मियाँ बीवी मुकारबत कायम करते हैं तो उन्हें सुकून और खुशी महसूस होती है। मियाँ और बीवी दोनों एक दूसरे के लिए खुद को संवारते भी हैं और फिर इस तरह उन्हें खुद को पाक व साफ रखने की आदत भी होती है। मेडिकल रिसर्च में ये बात भी बयान की जाती है कि मुकारबत के दौरान ऐसे हार्मोन्स खारिज होते हैं जो खुशी का बायस बनते हैं, और जब मियाँ बीवी खुश होते हैं तो उनके एतमाद में भी इजाफा होता है और बाहमी मोहब्बत में भी इजाफा होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और यूं नस्ले इंसानी की तख्लीक हुई, जिसकी इब्तदा हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा फरमाने के बाद हुई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत के अंदर तख्लीक फरमाया, और हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत के अंदर अकेले बशर थे और उनके जिन्स से कोई भी बशर मौजूद न था कि जिसके जरिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम उनसियत हासिल करते। चुनांचे आप अपने दिल के अंदर सोचा करते कि काश मेरा भी कोई हमजिन्स बशर होता ताकि मैं भी उससे उनसियत हासिल करता, और अल्लाह तबारक व तआला खूब जानता था जो कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दिल के अंदर चल रहा था। जबकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम सो रहे थे तो उनके जिस्म से हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को बाईं पसली से पैदा फरमाया ताकि आप हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम से उनसियत हासिल कर सकें। चुनांचे जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो आपने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को अपने सामने देखा तो आपने सवाल किया, तू कौन है? तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं औरत हूँ। चुनांचे फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुझे क्यों पैदा फरमाया है? तो उन्होंने जवाब दिया कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे आपकी तस्कीन के लिए पैदा फरमाया है ताकि आप मेरे कुर्ब से सुकून हासिल कर सकें। प्यारे नाजरीन, यही वजह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुंवारे लड़के और लड़की को मिस्कीन करार दिया है, क्योंकि दोनों का कोई मोनस नहीं होता, लिहाजा उनकी जल्दी शादी कर देनी चाहिए ताकि वो दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे के कुर्ब से सुकून पा सकें। बाज़ रिवायात में आया है कि हजरत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत के अंदर खुशी खुशी रहते थे और वहां पुरऐश जिंदगी गुजार रहे थे। लेकिन ये बात याद रखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले ही हजरत आदम अलैहिस्सलाम को एक दरख्त के करीब जाने से और फल खाने से मना फरमा दिया था। बाज़ रिवायात के अंदर इस वाक़े को इस तरह से जिक्र किया गया है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत के अंदर रहते थे तो उनका कोई मोनस व गमख्वार नहीं था, क्योंकि आप अकेले इंसान थे। चुनांचे आपके दिल के अंदर ये चाहत थी कि काश मेरी जिन्स से कोई और भी होता कि जिससे मैं तस्कीन हासिल करता। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर नींद का गलिबा फरमाया। नाज़रीन कराम, ये बात याद रखें कि ये पहली नींद थी जो बनी आदम पर तारी हुई। चुनांचे उसी नींद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से पैदा फरमाया। चुनांचे जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो आपने अपने सामने एक ऐसी बशर औरत को देखा जो कि आपसे बहुत ज्यादा मुशाबिहत रखती थी और जिनसे बशरियत के अंदर बहुत ज्यादा हसीनो जमील थी। चुनांचे हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जैसे ही हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को देखा तो आप सब कुछ जान गए कि ये क्यों और किस वजह से पैदा हुई हैं और इनका नाम क्या है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको पहले से ही उन चीजों का इल्म सिखा दिया था। चुनांचे फिर इस वाक़े के बाद फरिश्ते हजरत आदम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लेने के लिए आए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सलाम किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सलाम करने के बाद फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पूछा कि आपके सामने ये जो मखलूक मौजूद है ये क्या चीज है? तो आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये औरत है। चुनांचे फिर उसके बाद फरिश्तों ने दूसरा सवाल किया कि इस औरत का नाम क्या है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसका नाम हवा है। इस पर उन फरिश्तों ने फिर से सवाल किया कि इनका नाम हवा क्यों रखा गया है? इस पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, क्योंकि इनको एक जिंदा इंसान से पैदा किया गया है, इसी वजह से इनका नाम हव्वा अलैहिस्सलाम रखा गया है। हजरत इब्राहिम नखाई रहमतुल्लाह अलैह रिवायत करते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया था
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی طرف ایک فرشتے کو بھیجا اور حضرت آدم علیہ السلام کو جماع یعنی ہم بستری کرنے کا حکم دیا، تو انہوں نے حضرت حوا علیہ السلام سے ہم بستری کی۔ چنانچہ جب حضرت آدم علیہ السلام جماع سے فارغ ہوئے تو حضرت حوا علیہ السلام نے کہا کہ اے آدم علیہ السلام، یہ تو بہت اچھی چیز ہے، اس کو میرے ساتھ اور زیادہ کرو۔ لیکن ناظرین اکرام، حضرت امام نخائی رحمت اللہ علیہ کی اس روایت کے حوالے سے کوئی صحیح حدیث موجود نہیں ہے کہ یہ درست بھی ہے یا نہیں، جبکہ بعض دوسری روایات کے اندر اس واقعے کو یوں بیان کیا گیا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو شجر ممنوعہ کا پھل کھانے کی وجہ سے زمین پر اتار دیا تو وہ کافی عرصے تک ایک دوسرے سے جدا رہے۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اور اپنی خود اجتہادی خطا پر بہت زیادہ گریہ وزاری فرمایا کرتے تھے۔ چنانچہ آپ کے رونے کی شدت کی وجہ سے ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر حضرت آدم علیہ السلام کی سفارش کی، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے دل کے اندر توبہ کرنے کا طریقہ ایقاع فرمایا کہ میرے پیارے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے میری بارگاہ کے اندر توبہ کرو تو میں تمہاری توبہ کو قبول کروں گا۔ چنانچہ پھر اسی طرح سے حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کرتے ہوئے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو خوشخبری سنانے کے لیے بھیجا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور ان کی توبہ کی قبولیت کی خوشخبری ان کو سنائی، اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کو لے کر آپ مکہ مکرمہ تشریف لائے اور وہاں پر کعبۃ اللہ شریف کی حضرت آدم علیہ السلام نے بنیادیں رکھیں اور حجر اسود پتھر کو بھی وہاں نصب کیا جو کہ آپ کے ساتھ جنت سے آیا تھا۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے میدان عرفات کے اندر دونوں کی ملاقات بھی کروائی۔ چنانچہ عرصے کی دوری اور وقت اور تغیرات کی وجہ سے دونوں کے اندر کافی تبدیلیاں آ چکی تھیں، اس وجہ سے دونوں ایک دوسرے کو نہ پہچان سکے، جس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تعارف کروایا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام اکٹھے رہنے لگے، لیکن چونکہ حضرت آدم علیہ السلام کو جنت کے اندر حضرت حوا علیہ السلام کے ساتھ قربت کرنے سے منع کر دیا گیا تھا اور نہ ہی کسی قسم کے توالت و تناسل کا سلسلہ شروع ہوا تھا، اس لیے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام علیحدہ علیحدہ سویا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ اور حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دو کہ وہ حضرت حوا علیہ السلام کے ساتھ جماع کریں اور ان کو آداب مباشرت بھی سکھائیں۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور ان کو اپنی بیوی حضرت حوا علیہ السلام کے قریب ہونے کا حکم دیا اور ان کو آداب مباشرت بھی سکھائے اور ان کو اس بات کا علم دیا کہ یہاں سے اٹھ کر حضرت حوا علیہ السلام کے پاس جا کر لیٹیں۔ چنانچہ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، اور پھر جب حضرت آدم علیہ السلام واپس آئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ نے اپنی بیوی کو کیسا پایا؟ تو حضرت آدم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بہت اچھا پایا۔ ناظرین کرام، اس حدیث مبارکہ کے بارے میں علماء نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ یہ حدیث منکر ہے، کیونکہ اس حدیث کے اندر دو راوی ایسے ہیں کہ جن کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے منکر قرار دیا ہے۔ پھر اس کے بعد حضرت حوا علیہ السلام سے نسل انسانی کی ابتدا ہوئی، اور بعض روایات کے اندر ذکر ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام کو 20 بار حمل ٹھہرا اور آپ کے ہاں 20 لڑکے اور 20 لڑکیاں پیدا ہوئیں۔ اس طرح سے نسل انسانی پھلتی پھولتی رہی اور آج ہم تک پہنچی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو واپس اپنے مقام جنت کے اندر پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔